Praise the Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. थैंक यू जीसस हालेलुया। यूट्यूब चैनल पर तमाम व्यूवर्स को, तमाम सब्सक्राइबर्स को, तमाम अजीज़ बहन भाइयों को, मेरे दोस्तों को, मेरे प्यारों को मेरी तरफ से बहुत बहुत सलाम कबूल हो। आप सब कैसे हैं? उम्मीद करती हूँ अजीज़ बहन भाइयों आप सब बिल्कुल ठीक ठाक होंगे। इस अदनाक आत्मा की दुआ है कि आप हमेशा ठीक ठाक रहें। खुदावंद का माइटी हैंड आप पे पड़ा रहे, आप इसी तरह से हंसते बसते रहें और खुदा के कलाम को, उसकी गहरी और अमीक बातों को सुनते रहें। खुदावंद आपको सरफराज करे, आपके घराने को सरफराज करे। आज अजीज़ बहन भाइयों हम छोटी सी एक बात कलाम मुक़द्दस में से सीखेंगे। मेरा ईमान है कि आज के कलाम के वसीला से ना सिर्फ कि मैं बल्कि आप और वो तमाम सब्सक्राइबर और तमाम वो अजीज़ बहन भाई जो बाद में भी इस मैसेज को सुनेंगे, यकीनन वो आज खुदावंद की बरक़ात को, खुदावंद की ब्लेसिंग्स को रिसीव करेंगे। अजीज़ बहन भाइयों हम इंसान होने के नाते बहुत दफ़ा कमज़ोर पड़ जाते हैं, मायूस हो जाते हैं। हम लोग शायद दिल छोटा कर लेते हैं, हम अपने ट्रैक से हट जाते हैं, अपना रास्ता बदल लेते हैं। लेकिन आज मैं खुदा के ऐसे बंदे की बात करूँगी जिसकी ज़िंदगी के अंदर गमों के पहाड़ टूट गए, उसकी ज़िंदगी के अंदर बहुत ज़्यादा तूफ़ान आए और इतने ज़्यादा गम आए, लेकिन वो फिर भी अपने खुदा को ना उसे छोड़ा, उसे फिर भी अपने खुदा की महिमा की, अपने खुदा को इज़्ज़त जलाल दिया, अपने खुदा का नाम ऊंचा किया। जी हाँ, आप सब समझ चुके होंगे। सो टुडे आई वांट टू टॉक अबाउट अय्यूब। सो अजीज़ बहन भाइयों उसके हम पहला बाब हम देखते हैं और पहले बाब के अंदर आज हम इस बात पर फोकस करेंगे, ये सीखेंगे एक दिन के अंदर उसके माल मवेशी, उसके नौकर चाकर, उसकी औलाद सब कुछ नेस्त हो गई। जब सुबह उठा है तो सब कुछ ठीक ठाक है, खेतों पे हल चल रहे हैं, खेतों पे जानवर हैं, घर के बाहर जानवर बंधे हैं, बच्चे उसके बेटे बेटियां घर के अंदर हैं, बड़े भाई के अंदर खाना खा रहे हैं। एक दिन के अंदर एक दुख के बाद दूसरा दुख, तीसरा दुख, चौथा दुख, लेकिन वो शख्स फिर भी अपने खुदावंद के सामने कहता है खुदावंद ने दिया, खुदावंद ने लिया, खुदावंद का नाम मुबारक हो। इतनी बड़ी बात, इतनी बड़ी ब्लेसिंग अजीज़ बहन भाइयों, हम शायद हमारा एक खुदा में जब सो जाता है, एक अजीज़ बहन भाई जब खुदावंद में सो जाता है तो शायद हम तसल्ली नहीं पाते। इस कोरोना की वबा के अंदर बहुत सारे अजीज़ बहन और भाइयों के अजीज़ रिश्तेदार खुदावंद में सो गए, शायद वो आज तक तसल्ली नहीं पा रहे, वो परेशान है, वो फ़िक्रमंद है, वो उस कमी को आज भी महसूस करते हैं। लेकिन याद रखिए अय्यूब और उसका पहला बाप हमें दलेरी देता है। हमेशा जो कुछ खुदा ने इस दुनिया के अंदर रखा है, दिया है आपको, वो एक दिन वापस भी जाना है। इसके लिए मेंटली हमें प्रिपेयर रहना चाहिए, तैयार रहना चाहिए। सो अजीज़ बहन भाइयों खुदा के कलाम में से आज जो हम सुनेंगे बहुत ही खूबसूरत वर्सेस, अय्यूब के बच्चे हलाक और दौलत बर्बाद हो जाती है। खुदा के कलाम में से ये वर्सेस थोड़ी लंबी है, लेकिन उम्मीद करती हूँ कि आप खुदा के कलाम को जब सुनेंगे, सीखेंगे तो खुदा की बरक़ात को महसूस भी करेंगे। जो पहला बाब और उसकी 13 आयत आप सबके सामने खुदा के कलाम लिखा है। और एक दिन जब उसके बेटे और बेटियां अपने बड़े भाई के घर में खाना खा रहे और मैनोशी कर रहे थे तो एक कासिद ने अय्यूब के पास आकर कहा कि बैल हल में जुते थे और गधे उसके पास चल रहे थे कि सभा के लोग उन पर टूट पड़े और उन्हें ले गए और नौकरों को तह तह किया, यानी कि कत्ल कर दिया, तलवार के साथ कत्ल कर दिया, ख़त्म कर दिया, तह और तह किया। और फ़कत मैं ही अकेला बच निकला कि तुझे खबर दूँ। और वह भी ये कह ही रहा था, एक और भी आकर कहने लगा, खुदा की आग आसमान से नाजिल हुई और भेड़ों और नौकरों को जलाकर भस्म कर दिया, और फ़कत मैं ही अकेला निकला कि तुझे खबर दूँ। वह भी कह ही रहा था,
کہ ایک اور بھی آ کر کہنے لگا کہ کسدی 3 گول ہو کر اونٹوں پر آ گرے اور انہیں لے گئے اور نوکروں کو تہ تہ کیا اور فقط میں ہی اکیلا نکلا ہوں کہ تجھے خبر دوں۔ اور ابھی وہ یہ کہہ ہی رہا تھا، ایک اور آ کر کہنے لگا تیرے بیٹے بیٹیاں اپنے بڑے بھائی کے گھر میں کھانا کھا رہے اور مے نوشی کر رہے تھے، اور دیکھ بیابان سے ایک بڑی آندھی چلی اور اس گھر کے چاروں کونوں پر ایسے زور سے ٹکرائی کہ ان جوانوں پر گر پڑا اور وہ مر گئے۔ بڑی آندھی چلی اور اس گھر کے چاروں کونوں پر ایسے زور سے ٹکرائی کہ وہ ان جوانوں پر گر پڑا، یعنی کہ گھر گر پڑا اور وہ مر گئے، اور فقط میں ہی اکیلا بچ نکلا کہ تجھے خبر دوں۔ تب ایوب نے اٹھ کر اپنا پہران چاک کیا، اپنے لباس کو پھاڑا اور سر منڈوایا اور زمین پر گر کر سجدہ کیا اور کہا، ننگا میں اپنی ماں کے پیٹ سے نکلا اور ننگا ہی واپس جاؤں گا۔ خداوند نے دیا، خداوند نے لے لیا، خداوند کا نام مبارک ہو۔ ان سب باتوں میں ایوب نے نہ تو گناہ کیا اور نہ خدا پر بیجا کام کا عہد لگایا۔ عزیز بہن اور بھائیوں، ہم دیکھتے ہیں کہ خدا نے اس ایوب پہلے باب کے اندر ایوب کے اوپر کتنی زیادہ پرابلمز، مشکلات آئیں، لیکن اس شخص نے پھر بھی اپنے خداوند کے نام کو عزت اور جلال دیا۔ میں نہیں کہتی کہ ہم گھبرا جائیں، ہم پریشان ہو جائیں، نو نیور، لیکن ہم ہر ایک بات کے اندر اپنی خداوند کا شکر کریں۔ خدا نے ہمیں جس بھی جگہ پر جن بھی حالات میں رکھا ہے، خدا نے آپ کو اچھی اچھی برکات دی، آپ کو اچھی اچھی نعمتیں دی، اچھی اچھی چیزوں سے سیرا آسودہ کیا ہے۔ ان تمام تر بلیسنگز کے لیے، برکات کے لیے ہم خداوند کے نہایت شکر گزار ہیں۔ آپ ایوب کو دیکھیے، اس نے کس طرح سے ایک دن کے اندر غم پر غم، مال مویشی دولت سب کچھ چلا گیا، اولاد چلی گئی، لیکن اس نے اپنی خداوند سے گلہ نہیں کیا۔ شاید خدا نخواستہ ہمارے اوپر ایسا کوئی طوفان آ جائے تو ہم خداوند کے سامنے گڑ گڑائیں گے، ہمارے ساتھ تو نے کیا کیا، ہمیں کیوں اتنا نقصان دیا، ہمارے ساتھ ایسا ہم نے کیا کیا تھا۔ آج عزیز بہن اور بھائیوں، خدا ہمیں اس کلام کے ذریعے انکریج کرتا ہے، حوصلہ دیتا ہے، گھبرانا نہیں، بلکہ اپنے خداوند کے ساتھ چلیے، وابستہ رہیے۔ ایوب خدا کے ساتھ چلتا رہا، وفادار رہا، دوست احباب چھوڑ گئے، رشتے دار چھوڑ گئے، اولاد نیست ہو گئی، ختم ہو گئی، نوکر چاکر ختم ہو گئے، دولت ختم ہو گئی، پر اس نے اپنے خدا کا دامن نہیں چھوڑا، اس نے اپنے خدا کو پکڑے رکھا۔ اور پھر کیا ہوا؟ اس کے خدا نے، میرے خدا نے، آپ کے خدا نے اس کو تمام تر اچھی اچھی چیزوں سے، اچھی اچھی نعمتوں سے دوبارہ نوازا، اس کو سرفراز کیا۔ آج آپ کا خدا بھی آپ کو سرفراز کرنا چاہتا ہے، آپ کو برکت دینا چاہتا ہے۔ ریسیو آل دی بلیسنگز ان دا نیم آف جیسس، آمین۔ آئیں دعا کریں۔ زندہ آسمانی باپ، خداوند تیرا مائٹی ہینڈ یوٹیوب چینل پر، ان تمام ویورز پر، عزیز بہن اور بھائیوں پر، سبسکرائبر پر، شیئر کرنے والوں پر، کمنٹس کرنے والوں پر کھڑا رہے، یسوع کے نام سے۔ ان کے گھر بار کے اندر، ان کے خاندان کے اوپر، ان کے ہاتھ کی کمائی پر خداوند تیری برکات، تیری بلیسنگز جاری ساری رہے اور کبھی کسی چیز کی کمی نہ ہو۔ تیرا شکر ہو، مانگتے یہ سرکار کے نام سے، آمین۔ عزیز بہن اور بھائی، لاسٹ میں ایک چھوٹی سی درخواست کروں گی آپ سب سے کہ جتنا ہو سکے اس میسیج کو شیئر کریں، لائک کریں، سبسکرائب کریں، کمنٹس کریں، ضرور بتایا کریں کہ اس ادنا خادمہ کا میسیج آپ کو کیسا لگا، کیونکہ خداوند کا کلام سچا ہے، برحق ہے، اور ہمیشہ خداوند اپنے کلام کے تھرو میریکل کرتا اور مؤثر کرتا ہے۔ ضرور اپنی بہن کو انکریج کریں، سبسکرائب کریں۔ تھینک یو اینڈ گاڈ بلیس یو، آمین۔